बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मीर अब्दुल अशरारी। 17 जनवरी डेट ऑफ बर्थ है दुनिया के अजीम बॉक्सर मोहम्मद अली किले का। कैशियस किले मोहम्मद अली किले कैसे बने, आइए मैं बताता हूं आपको अपनी इस रिपोर्ट में। कैशियस किले 17 जनवरी 1942 को अमरीकी रियासत केंटकी के शहर लुइसविल में पैदा हुए। वालिद पेंटर थे जो बोर्डों पर पेंट करके रोज़ी कमाते, वालिदा घरों में काम काज करती थी। कैशियस किले 12 साल के थे कि इनकी साइकिल चोरी हो गई और गुस्से में पुलिस स्टेशन पहुंचे। वहां बेटे पुलिस अफसर से कहा, मैं चोर की पेंटी लगाना चाहता हूं। पुलिस अफसर को ये जोशीला लड़का पसंद आया। बोला, अरे पहले बॉक्सिंग तो सीख लो, फिर चोर की धुनाई करना। दरअसल पुलिस अफसर जो मार्टिन मकामी जिम में बॉक्सिंग सिखाता था, जो मार्टिन की हौसला अफजाई पर किले बॉक्सिंग सीखने लगा। किले की मेहनत और जोश जज्बा रंग लाया और जल्द ही है महासिरीन को शिकस्त देकर अमेरिका का नाम और उभरता बॉक्सर बन गया। हत्ता के रोम ओलंपिक्स 1960 जाने वाले बॉक्सरों में इन्हें भी शामिल किया गया। रोम जाते हुए कैशियस किले न्यूयॉर्क पहुंचे। वहां हार्लेम के इलाके में पहली बार उन्होंने उन सियाह फाम लीडरों की तकरीरें सुनी जो सफ़ेद फामों के शदीद मुखालिफ थे और सरेआम इन्हें मुग़लदात सुनाते। ये कैशियस किले के लिए अनोखा तजुर्बा था। ताहम वो जज्बे और बलवतनी से सरशार होकर रोम ओलंपिक्स में शरीक हुए। वहाँ बेदर पे मौसीन को शिकस्त दी और तलाई तमगा जीतने में कामयाब रहे और रोम और न्यूयॉर्क में भी इन्हें पजीराई मिली। मगर अपने आबाई शहर में एक दिलदोज़ वाक़ये ने 18 साल नौजवान की आंखें खोल दी। मुल्क व कौम की खातिर तलाई तमगा जीत कर कैशियस किले के सर फकर से बुलंद हो गया। उसे यकीन था कि अब सफ़ेद फाम उसे इज़्ज़त व एहतराम से देखेंगे, मगर एक तल्ख तजुर्बे ने एहसास सरशारी के गुब्बारे से सारी हवा निकाल दी। वह ये कि किले अपने एक दोस्त के साथ शहर के मारूफ रेस्तरां में खाना खाने गए। जब वो मेज़ पर बैठ चुके थे तो एक सफ़ेद फार्म वेटर इनके पास आया और कहा कि हम कालों को खाना सर्व नहीं करते। इस तलक वाक़ये ने न सिर्फ नौजवान किले के तन बदन में आग लगा दी बल्कि अमेरिका का मुतनाक़िस चेहरा भी नुमाया कर दिया। किले को एहसास हुआ कि वो ऐसी कौम के लिए दिन रात तलाई तमगा जीतने की खातिर तगदोद में रहे जो इनकी इज्जत नहीं करती। रोम से वापस आने के बाद जल्द कैशियस किले मियामी शहर चले गए, जहां मशहूर तरबियतकार एंजेलियो डेंडी से बॉक्सिंग सीखने लगे। तब मियामी का इलाका ओवरटाउन सियाह फाम बाशिंदों का घर था। ये सफ़ेद फाम तालीम याफ्ता और बाशऊर थे, इसीलिए इनकी तहरीक सिविल राइट्स ने इसी इलाके में जन्म लिया। वहीं रहकर कैशियस किले में भी बगावत के जरासीम पैदा हुए और वो एक दबंग, जोशीले और दिलेर आदमी की सूरत में नुमाया हुए। इन्हीं दिनों 19 साल किले की मुलाकात मुमताज़ पहलवान जॉर्ज रेमंड वेक्स से हुई। वो एक मौजूर और हौसलामंद आदमी था। वो मासरीन को सरेआम ललकारता और इन्हें खौफज़दा करने की कोशिश करता। जॉर्ज रेमंड ने नौजवान बॉक्सर को बताया, बहुत से लोग सिर्फ इसलिए मुकाबला देखने आते हैं कि कोई तुम्हारा मुंह बंद कर सके, लिहाजा खूब शेकियाँ बिगाड़ो, बड़े बड़े बोल बोलो, कोशिश करो और वक्त तैश में रहो। किले ने ये नसीहत पल्ले से बांध ली और ताउम्र इस पर अमल किया। वो मासरीन पर बरसने लगे, इन्हें खूब चढ़ाते, आवाज़ें कसते। इस अनोखे रवैये ने इब्तिदा इन्हें मवाक़ी लोगों में मकबूल बना दिया, मगर बाद में इसी दरश्त रवैये ने मोहम्मद अली को ये ताकत दी कि वह ताकतवर अमरीकी हुकूमत का जीदारी से मुकाबला कर सके। इन्हें सियाह फामों की तंजीम में सबसे ज़्यादा नेशन ऑफ इस्लाम में कशिश महसूस हुई। इसी तंजीम का मशहूर लीडर मैल्कम एक्स आखिरकार किले को अपनी तारीफ की तरफ खींच लाया। नेशन ऑफ इस्लाम रात से भटकी नई इस्लामी तंजीम थी, ताहम इसके लीडरों ने बुनियादी इस्लामी तालीमात के बेशतर पहलू अपने नज़रियात में जज्ब कर लिए थे। इसीलिए वो नज़रियात तंजीम में शामिल होने वाले को नीम मुसलमान ज़रूर बना देते। मोहम्मद अली 1974 में ये तंजीम छोड़कर बाकायदा दीन इस्लाम का हिस्सा बन गए थे। किले को इस्लामी तालीमात से बहुत लगाव था। वो इस्लाम की जानिब खींचने लगे। इसी दौरान एवी वेट चैम्पियन बनने के लिए सोनी लिस्टन से टाकरा पहुंचा। किले ने रिंग के अंदर और बाहर दोनों जगह दुनिया वालों को चौंका देने का फैसला कर लिया। इन्हीं दिनों अमेरिका में सियाह फामों की तहरीक सिविल राइट्स शुरू हो चुकी थी। अगस्त 1963 में मार्टिन लूथर किंग ने अमेरिकी दारुल-ए-हुकूमत में अपना मशहूर मार्च किया। उधर अमेरिकी मीडिया में खबरें घूमने लगीं कि किले ने नेशन ऑफ इस्लाम और मैल्कम एक्स से मिल जुल रखते हैं, ताहम इन खबरों की तस्दीक ना हो सकी और 25 फरवरी 1964 का तारीख़ दिन आ पहुंचा।
25 फरवरी 1964 का तारीखी दिन आ पहुंचा। दुनिया बॉक्सिंग के बेशतर पंडितों को यकीन था कि सोनी लिस्टन मुंह पट और बड़बोले किले को बासानी हरा देगा। उधर किले ने बुलंदबाग दावे किए और कहा लिस्टन 6 राउंड में भी टिक नहीं सकता। कैशियस किले की दबंग शख्सियत ने अमरीकी अवाम को मुतय्यर कर दिया। तब बेशतर सियाफाम बॉक्सर सफ़ेद फामों के जज्बात व एहसासात का याद रखते थे, मगर शौक व शंग नौजवान किले तो सयारा मरीख से आए हुए लगते थे जिन्हें सफ़ेद फामों की कोई परवाह न थी। किले का कहा सच साबित हुआ। लिस्टन 7वीं राउंड में हार गया। इसी जीत ने न सिर्फ किले को हेवीवेट चैंपियन बना दिया बल्कि बैनुल-अक़वामी शोहरत अता की। ये पहला मौका था कि अमरीकियों ने मोहम्मद अली को मैं दुनिया हिला दूंगा कहते सुना। यूं तो सोनी लिस्टन और किले का मुकाबला बॉक्सिंग की तारीख में बड़ी अहमियत का हामिल था, मगर अगले दिन किले की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने तो अमेरिका ही नहीं पूरी दुनिया में हलचल मचा दी। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में किले ने नेशन ऑफ इस्लाम में शामिल होने और अपना नाम मोहम्मद अली रखने का ऐलान कर दिया। कैशियस किले के मोहम्मद अली बनने की खबर सफ़ेद फाम अमरीकियों पर बम बन के गिरी। उधर इस खबर ने मोहम्मद अली को आलम इस्लाम में मुतारिफ करा दिया। अब सफ़ेद फाम तबका चाहता था कि हर कीमत पर इस नौ मुस्लिम मुंह पट बॉक्सर को दलील किया जाए। चुनांचा अमीर सफ़ेद फामों ने दोबारा सोनी लिस्टन को अली के सामने ला खड़ा कर किया। अब ये ताकतवर सफ़ेद फाम अक्सियत और कमज़ोर सियाह फाम अक़लियत के माबैन ज़बरदस्त मुकाबला बन गया। 1965 में तब दुनिया बॉक्सिंग के मशहूर तरीन बॉक्सर एक दूसरे से टकराए। तितली की तरह तरकते अली ने पहले ही राउंड में शहद की मक्खी की मानद अरीफ को ऐसा मुक्का मारा कि वो लटकड़ा कर गिरा और फिर उठ ना सका। इस ज़बरदस्त फतेह ने सफ़ेद फाम दुश्मनों के दिलों पर अली की दाग बिठा दी। ताहम अली को खबर न थी कि अभी इन्हें अपने एक बड़े दुश्मन अमरीकी हुकूमत से दो हाथ करने हैं। सोनी लिस्टन की शिकस्त पर सफ़ेद फाम तबका बहुत तिल मिलाया। इसने फिर अपने ताकतवर और उम्मीदवार फ्लाइट पैट्रिसन, इनरी कॉपर और इरनी टरल वगैरह रिंग में उतारे, मगर कोई भी मोहम्मद अली को शिकस्त न दे सका। अली ने गुस्से में कई हरीफों को मार मार के जख्मी कर डाला और इन्हें अंकल टॉम का एजेंट समझते थे। गर्ज अली ने अपने ज़बानी हमलों और बेदरपे फतवा से अमरीकी सफ़ेद फाम एस्टेब्लिशमेंट को चरकपा कर दिया। तभी इसने अली को एक पोच और कटिया साजिश का निशाना बनाया। सफ़ेद फाम तबका अब हर कीमत पर चाहता था कि मोहम्मद अली घुटने टेक दे। अमेरिका के हर शहर में ड्राफ्ट बोर्ड नामी इदारे फौज में भर्ती की खातिर अमरीकी नौजवानों को इंतखाब करते हैं। आमतौर पर खिलाड़ी इस इंतखाब से मुबर्रा होते हैं। लाउसवेल शहर के ड्राफ्ट बोर्ड में तमाम अरकान सफ़ेद फाम थे। उन्होंने मुंह पट मोहम्मद अली को सबक सिखाने के लिए एक चाल चलते हुए ड्राफ्ट बोर्ड के कवानीन में तरामीम कर डाली ताकि अमरीकी फ़ौज में शमूलियत के लिए मोहम्मद अली का इंतखाब भी किया जा सके। ड्राफ्ट बोर्ड दरअसल वियतनाम जाने वाले फ़ौज में अली को शामिल करना चाहता था। मोहम्मद अली को ड्राफ्ट बोर्ड के कवानीन में तब्दीली का इल्म साफियों से हुआ। जब उन्होंने अली का रद्द-ए-अमल जानना चाहा तो वह बोले, वियतनामियों ने तो मुझे कोई लड़ाई नहीं है, मैं फिर इन पर क्यों गोली चलाऊं। उन्होंने मुझे तो कभी काला नहीं कहा। थोड़े ही अरसे बाद अमरीकी फ़ौज ने मोहम्मद अली को बुलवा भेजा। अमरीकी फ़ौज में शामिल होने से इनकार ने मोहम्मद अली को इन लाखों सियाह फामों ही नहीं बल्कि सफ़ेद फामों का भी हीरो बना दिया। तब इनमें ये नारा बहुत मकबूल हुआ, अगर वो नहीं जाएगा तो हम भी नहीं जाएंगे। अब अली मामूली इंसान नहीं रहे थे बल्कि आलमी हेवीवेट चैंपियन थे, लिहाजा इनके इनकार ने जंग मुखालिफ अमरीकियों में नया जोश वलवला भर दिया। आज के वाशिंगटन यूनिवर्सिटी में अमरीकी तहज़ीब के प्रोफेसर जेराल्ड अर्ली तब तालिब इल्म थे। वो अपने एक मज़मून में लिखते हैं, जब अली ने अमरीकी हुकूमत को मानने से इनकार किया तो मुझे फ़क्र से भी ये ज़्यादा अजीम जज्बा महसूस हुआ। यूँ लगा सियाह फाम लड़का होने एक इंसान होने का एहतराम मुझे मिल गया। इस दिन मैं देर तक अपने कमरे में रोता रहा। मुझे महसूस हुआ अली मेरी और मुझ समेत तमाम सियाह फामों की किस्मत पर छाए तारीख बादल चट रहे हैं। मोहम्मद अली को बॉक्सिंग मुकाबलों से रोककर अमरीकी हुकूमत ने पहला वार किया। हर अमरीकी रियासत बॉक्सिंग कमीशन रखती है। ये कमीशन फिर मिलकर एक कौमी इदारा तश्कील देते हैं। 28 अप्रैल को अली ने दिलेराना फैसला किया तो इसी दिन शाम को रियासत न्यूयॉर्क के बॉक्सिंग कमीशन ने उनका लाइसेंस मुअत्तल किया
اور ایوی ویٹ چیمپئن ہونے کا اعزاز بھی چھین لیا۔ اگلے 2-3 دن میں تمام ریاستوں نے یہی عمل دہرایا، چنانچہ اپنے دور کے عظیم ترین باکسر کو اپنے ہی وطن میں باکسنگ کھیلنے سے روک دیا گیا۔ اس سے بڑا ظلم اور کیا ہوگا۔ 20 جون 1967 کو لاؤزویل ڈراٹ بورڈ کے سفید فام ارکان نے ایک اجلاس بلوایا۔ اس میں حکم عدولی پر محمد علی کو 5 سال کی قید سنا دی گئی، نیز $5000 کا جرمانہ بھی کیا گیا۔ محمد علی نے اعلان کیا کہ وہ 5 سال کی قید کاٹنے کو تیار ہیں، مگر امریکی فوج میں شامل ہو کر ویتنام ہرگز نہیں جائیں گے۔ یوں وہ پوری توانائی و جیداری سے طاقتور سفید فام طبقے کو للکارنے لگے۔ جنگ میں شمولیت سے انکار پر بعض سیاہ فاموں نے بھی علی کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ یہ سفید فاموں کے ٹکڑوں پر پڑنے والے وہ لوگ تھے جن کی علی نے پرواہ نہ کی۔ بہت سے سیاہ فام یہ سوچ کر حیرت زدہ تھے کہ علی نے محض اپنی دین کی خاطر نہ صرف لاکھوں ڈالر ٹکرا دیے بلکہ شدید مصیبت بھی مول لے لی۔ سفید فام میڈیا تو علی کو غلیظ گالیاں تک دینے لگا۔ مگر علی کے مداحوں کی بھی کمی نہ تھی، انہوں نے زبردست بہادری کا مظاہرہ کیا۔ مشہور سیاہ فام شاعر اور سماجی کارکن سونیا لکھتی ہیں، اس وقت ہر شخص عامر امریکی حکومت کے سامنے گھٹنے ٹیکے ہوئے تھا۔ پھر یہ ہیوی ویٹ چیمپئن، یہ جادوئی شخص رنگ سے نکلا، اپنی لڑائی میدان سیاست میں لے آیا اور اعتماد سے اپنی جگہ کڑا رہا۔ اس نے ہم سب کو نئی توانائی بخش دی۔ محمد علی کے مداح صلح کرانے کی کوشش کرنے لگے۔ ایک گروہ نے تجویز دی کہ علی نیشنل گارڈ کا حصہ بن جائیں، دوسرے نے مشورہ دیا کہ وہ بطور تفریح مہیا کرنے والے امریکی فوج کا حصہ بن جائیں، مگر علی نے تمام تجاویز رد کر دی۔ دراصل انہوں نے ویتنام نہ جانے کا فیصلہ اصول کی بنیاد پر کیا تھا۔ اس فیصلے سے ان کی مفادات وابستہ نہیں تھے، مگر اس فیصلے کے تلخ پہلو جلد نمایاں ہونے لگے۔ کوئی مقابلہ نہ ہونے سے علی کی آمدن ختم ہو گئی۔ جب اخراجات بڑھ گئے تو انہوں نے امریکی حکومت کو عدالت میں گھسیٹ لیا تھا۔ آمدن کی سبیل پیدا کرنے کی خاطر علی یونیورسٹیوں اور نجی تنظیموں کی تقاریب میں تقریر کرنے لگے۔ انہیں بولنے میں ملکہ حاصل تھا اور وہ بولتے وقت سامعین پر سہج سا تاریخ کر دیتے تھے۔ شروع میں انہیں مشکلات پیش آئیں کیونکہ علی کی تقریر گہرائی کم رکھتی تھی، مگر تجربات نے جلد انہیں ایک ماہر و مدلل مقرر بنا دیا۔ علی کی تقاریر کو امریکی طلبہ طالبات میں بہت پذیرائی ملی۔ یہ تعلیم یافتہ اور باشعور نوجوان لڑکے لڑکیاں امریکی معاشرے میں تعصبات کا خاتمہ چاہتے تھے، چنانچہ انہیں تعصبات سے نبرد آزما محمد علی بہت پسند آئے۔ علی نے تو اپنی جنگ میں اصولوں کی خاطر بہت کچھ قربان کر دیا تھا۔ رفتہ رفتہ محمد علی نے امریکہ میں جنگ ویتنام کے مخالف امریکیوں میں بھی ہیرو کا روپ دھار لیا۔ وہ ان کے پرستش کرنے لگے۔ یہ علی ہی ہیں جن کی ایما پر مارٹن لوتھر کنگ نے بھی جنگ ویتنام کی مذمت کرنے پر مجبور ہو گئے۔ دونوں کرشماتی شخصیات کے نظریات مختلف تھے، مگر کنگ نے علی کو ان کی دلیری پر انہیں خراج تحسین پیش کیا۔ 1968 میں نچلی عدالت نے امریکی حکومت کا فیصلہ برقرار رکھا اور علی مقدمہ ہار گئے۔ اسی سال کنگ کو قتل کر دیا گیا۔ محمد علی نے عدالتوں میں اپنی جنگ جاری رکھی اور باہر بھی وہ سفید فام حامیت پر برستے رہے۔ ان کے زبردست جوش و خروش جذبے نے سیاہ فاموں کو بھی متحیر کر دیا۔ 1970 کے موسم بہار میں ریاست جارجیا کے ایک سیاہ فام سینئر لیرائن جانسن نے بھی محمد علی کی مدد کرنے کا فیصلہ کیا۔ وہ علی کی دلیری اور حق پرستی کا مداح تھا۔ بحیثیت وکیل جانسن جانتا تھا کہ اگر اٹلانٹا شہر کے میئر نے علی کو باکسنگ میچ کھیلنے کی اجازت دے دی تو قانون کی روح سے امریکی صدر بھی یہ مقابلہ نہیں رکوا سکتا تھا۔ میئر اٹلانٹا جانسن کا ہم جماعت تھا اور وہ اس سے اجازت نامہ حاصل کرنے میں کامیاب رہا۔ جارجیا کا گورنر لیسٹر میڈوکس مہذب پسند سفید فام تھا۔ اس نے اجازت نامہ کینسل کرانے کی خاطر ایڑی چوڑی کا زور لگایا، مگر ناکام رہا۔ تبھی اس نے جلا کر بیان دیا، میرے لیے آج یوم ماتم ہے کیونکہ ایک غدار کو میری ریاست میں باکسنگ میچ کھیلنے کی اجازت دے دی گئی۔ اجازت نامہ پا کر محمد علی بہت خوش ہوئے۔ طے پایا کہ 26 اکتوبر کو مشہور باکسر جیری کوئری سے ان کا جوڑ پڑے گا۔
گورنر میڈوکس نے پیشن گوئی کی کہ گدار یہ مقابلہ نہیں جیت سکتا، مگر علی نے بھی پھر سفید فام طبقے کے نمائندے کو ایسی مار ماری کہ وہ چوکڑی بھول گیا۔ علی کے وکلا کے صحیح تھی کہ ان کا کیس کسی طرح امریکی سپریم کورٹ پہنچ جائے۔ آخرکار 11 جنوری 1971 کو عدالت عالیہ کے 7 میں سے 5 ججوں نے علی کا کیس سننے کی منظوری دے دی۔ سپریم کورٹ میں مقدمہ شروع ہوا تو آغاز ہی میں عوا کا رخ نے بتا دیا کہ وہ علی کی مخالفت میں چل رہی ہے۔ چیف جسٹس ویرن برگر مسلسل امریکی صدر رچرڈ نکسن سے رابطے میں تھے۔ ججوں کو یقین تھا کہ وہ سفید فاموں کو جسمانی و مالی نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، حتیٰ کہ کورٹ نے مقدمے کو قلعے بمقابلہ امریکہ کا نام دیا۔ اسے علی بمقابلہ امریکہ کہہ کر نہیں پکارا۔ یہ صاف آیا تھا کہ جج محمد علی کے اسلامی تشخص کو تسلیم کرنے پر تیار نہ تھے۔ سپریم کورٹ نے 5-3 کے فیصلے سے لاؤز ویل ڈرافٹ بورڈ کی سزا کا فیصلہ برقرار رکھا۔ اب جسٹس جان ہرلان نے فیصلہ قلم بند کرنا تھا۔ جب سپریم کورٹ میں زبردست قانونی جنگ جاری تھی تو سفید فام طبقے نے رنگ میں محمد علی کو زبردست چیلنج دینے کا فیصلہ کر لیا۔ اس نے جوفریز نامی ایک سیاہ فام باکسر کو رنگ میں اتارا۔ یہ 27 سالہ باکسر اب تک ناقابل شکست چلا آ رہا تھا۔ ادھر علی نے بھی اب تک کسی مقابلے میں خاک نہیں چاٹی، مگر 3 سال رنگ سے دوری کے فیصلے نے سب سے بڑی کمزوری علی کی بن گئی۔ 8 مارچ 1971 کو نیو یارک میں دونوں کا ٹکراؤ ہوا، جسے فائٹ آف دا سینچری کا نام ملا۔ علی ماضی کی طرح شاندار کھیل کا مظاہرہ نہ کر سکے اور ہار گئے۔ بتایا جاتا ہے کہ سفید فام طبقے کے سرخیل صدر رچرڈ نکسن کو خبر ملی کہ علی شکست کھا چکے تو وہ خوشی سے اچھل پڑا اور انہیں ایک غلیظ گالی دیتے ہوئے بولا، یہ غدار اب بچ نہیں سکتا۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی عدالت میں کچھ اور ہی فیصلہ لکھا جا چکا تھا۔ محمد علی سمیت سبھی امریکیوں کو یقین تھا کہ وہ سابق ہیوی ویٹ چیمپئن کے 5 سال جیل میں گزریں گے، مگر تبھی ایک کرشمہ ظہور پذیر ہوا۔ وہ یہ کہ جسٹس جان ہرلان نے جب مقدمہ فیصلہ لکھنا شروع کیا تب معلومات میں اضافے کی غرض سے اس نے میلکم ایکس اور علیجہ محمد کی کتاب پڑھی۔ ان میں درج تھا کہ ایک مسلمان جہاد کے علاوہ کسی جنگ میں حصہ نہیں لے سکتا۔ گویا قانونی زبان میں محمد علی معترض ضمیری سے مدد لے کر امریکی فوج کا حصہ بننے سے انکار کر سکتے تھے۔ اسی معترض ضمیری کی بنیاد پر بعض عیسائی فرقوں مثلاً شاہدان یہود کے پیروکار بھی لازمی فوجی مقدمہ سے مبرہ تھے۔ جب معترض ضمیری کے قانونی نقطہ مرزِ عام پر آیا تو محمد علی کے وکلا کا فیصلہ کن دفاعی دلیل مل گئی۔ سپریم کورٹ کے سفید فام ججوں کو مجبوراً یہ دلیل تسلیم کرنا پڑی اور انہوں نے اپنا پچھلا فیصلہ کالعدم قرار دیتے ہوئے محمد علی کو رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ یہ 28 جون 1971 کی بات ہے۔ اس غیر متوقع فیصلے نے امریکہ بھر میں سبھی کو حیرت زدہ کر دیا۔ محمد علی بھی حیران رہ گئے۔ کہا، مجھے یوں لگا کہ انسان جو زندگی بھر زنجیروں میں جکڑا رہا، اچانک وہ آزاد ہو گیا۔ یوں علی نے اپنی زندگی کی سب سے بڑی لڑائی جیت لی اور سفید فام حکمران طبقے کو خفت اٹھانی پڑی۔ سفید فام میڈیا فیصلے کے خلاف تا دیر چیختا چلاتا رہا، مگر وہ لکھا جا چکا تھا۔ انتقام کی آگ میں سلگتا یہ میڈیا اگلے کئی برس تک احتجاجاً علی کو قلعے لکھتا رہا۔ تاریخ کی یہ ڈرامائی تبدیلی بھی قابل ذکر ہے کہ محض نصف صدی قبل تک محمد علی امریکہ میں غدار اور بزدل سمجھے جاتے تھے، مگر آج تقریباً سبھی امریکی انہیں تاریخ ساز ہستی کے طور پر جانتے اور ان کی تعریف میں رطب لسان رہتے۔ آج کوئی سیاہ فام امریکی بھی محمد علی کو تنقید کا نشانہ بنائے تو اسے پاگل اور دیوانہ سمجھا جاتا ہے۔ اب امریکہ میں محمد علی کا مقام مارٹن لوتھر کنگ کے ہم رتبہ آ چکا۔ زمانہ بھی کیسی انوکھی کروٹیں بدلتا ہے۔ 1996 میں محمد علی نے شمع جلا کر اٹلانٹا شہر میں اولمپکس کا آغاز کیا۔ یہ وہی شہر ہے جہاں 25 سال قبل گورنر میڈوکس نے علی کو سرعام گالیاں دی تھیں اور انہیں امریکہ کے دامن پر بدنما دبا کہا تھا۔ سچ ہے، ذلت یا عزت دینے کی قدرت صرف اللہ تعالیٰ کے بس میں ہے۔ لینجرڈ باکسر عزم و ہمت کے پیکر، انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے خلاف شمشیر بھرانا، غیر معمولی صلاحیتوں کے حامل اور درد مند دل رکھنے والے محمد علی پارکنسنس کی بیماری کے 32 سال تک مردانہ وار مقابلہ کرنے کے بعد 5 جون 2016 کو دار فانی سے کوچ کر گئے۔